अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अभी कुछ देर पहले एक वीडियो मैंने देखी तकरीबन 4 बजे के करीब। फिर मैंने अपनी बेगम को रिकमेंड की, उसका अब टाइम मिला तो उसने देखी वीडियो। मुझे बहुत मुफीद फ़ायदा हुआ उसका, और मैं उम्मीद करता हूँ कि बाकी लोगों को भी उसका फ़ायदा होगा। वीडियो का नाम है पेरेंटिंग वर्कशॉप है। वैसे डॉक्टर जवेद इकबाल आप सब लोग शायद जानते हों। वो पेरेंटिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा बात करते हैं, भावलपुर के रहने वाले हैं, और इस हवाले से उनका बहुत ज़्यादा काम है। वो मुख्तलिफ वर्कशॉप्स भी करवाते हैं और उनका इदारा भी है, एक किताब भी लिखी है। तो मैं लाजमी आप सबको रिकमेंड करता हूँ कि आप लाजमी जाके वो वीडियो एक देखें। उसके बाद उनकी प्लेलिस्ट पूरी पड़ी है, वो तो लाजमी देख लें अगर आपको एक वीडियो अच्छी लगी। वो पेरेंटिंग के हवाले से वो वीडियो है। उसके ऊपर तबसरा करने के लिए कुछ सवालात थे मेरी बेगम के, वो मैं उनसे पूछूंगा और कुछ मैं अपनी तरफ से जवाब देने की कोशिश करूंगा। चलें स्टार्ट करते हैं। हाँ जी सना, आपने वीडियो में से क्या सीखा और क्या आपके सवाल हैं? अच्छा, मैंने कुछ देर पहले वीडियो देखी है जिस साथ उसमें है कि 7 साल के बच्चों को मारना नहीं चाहिए, स्कूल नहीं जाना चाहिए, कुछ भी नहीं कहना चाहिए, किसी चीज़ के बारे में मना नहीं करना, रोकना नहीं है। तो फिर 7 साल कैसे गुजारने? बच्चों के साथ 7 साल करना क्या है फिर? आजकल के बच्चे तो 2-2 साल स्कूल दाखिल करवा देते हैं। 7 साल तक बच्चा तकरीबन 1 क्लास में तो हो ही जाता है ना। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो 2 क्लास तक हो जाते हैं। अच्छा, 7 साल की उम्र तक ना बच्चों का जो प्री मेच्योर दिमाग होता है ना, वो बिल्ड नहीं होता सही तरीके से। उसे गलत चीज़ का, सही चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं है। उसे ये नहीं पता कि क्या चीज़ हराम है, क्या चीज़ हलाल है। अच्छा, हमारे यहाँ ये आम रवाज चल पड़ा है, अब तो 2 साल में भी बच्चे स्कूल दाखिल करवाने शुरू कर दिए हैं। उसका ये है कि माएँ अपनी जान छुड़वाने के लिए वो बच्चे स्कूल भेज देती हैं, या बाप भी ऐसे ही हैं, वो कौन सा कोई टाइम देते हैं इतना। लेकिन इसके बरक्स अगर हम 7 साल गुजारने का जो आपका सवाल है ना, वो उसको और एक्टिविटी में डालना पड़ेगा बच्चे को, जो मर्ज़ी हो जाए। मिसाल के तौर पर आप आटा गूंद रहे हैं तो उसे साथ आटा दे दें, वो गूंदता रहे। अगर मैं मोटरसाइकिल अपना साफ़ करता हूँ तो मैं उसे अपने साथ लगाऊं, वो कुछ नहीं करेगा, वो पहले पहले मुझे देखेगा, बाद में वो मुझे कपड़ा पकड़ाएगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी साथ साफ़ करना शुरू कर। अच्छा, ये उसका टाइम पास हो जाएगा। मैं बैठा कोई और काम कर रहा हूँ घर का, कोई शिफ्टिंग हो रही है, कोई और मतलब मैकेनिकल काम कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिशियन आया है या कोई और मसला, इस तरह का काम है। छोटे मोटे घर के काम जो होते हैं, वो पानी लेने गया हूँ उसे साथ लेके गया हूँ, इस तरह के मामला, या दूध लेने जाना है उसे साथ लेके जा रहा हूँ। अच्छा, नमाज पढ़ने जाना है उसे साथ लेके जा रहा हूँ, इस तरह के मामला। और बागबानी करनी है, वो सबसे बड़ी करिकुलम एक्टिविटी जो है ना, ये जो होगी वो बागबानी होगी। पौधे को कैसे बड़ा करना है आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा, इसके अलावा एक और ध्यान लगाने के लिए कोई पैरट या कोई और चीज़ जो अच्छी लगती है, कोई ना पेट रखना पड़ेगा। मतलब मुर्गी होगी, पैरट हो गया, कोई छोटा सी बिल्ली होगी, वो उससे ध्यान लगा रहेगा उसका। तो बच्चे को सिर्फ पढ़ाना नहीं, उसका यही है ना कि बच्चे को स्कूल नहीं जाने देना जी। जहन पे असर होगा, बच्चा समझ नहीं सकेगा, बच्चा आएगा तो तब उसके जहन में असर नहीं पड़ेगा। सारे काम वो घर के करे, बाहर जाए, अंदर जाए, शरारतें करे, सारा कुछ करे, बस पढ़ाना नहीं है। पढ़ाने की वजह से उसके दिमाग में असर पड़ेगा, इसकी क्या वजह? अच्छा, पढ़ाने के वाले से ना, ये जो आपने बात की है, मुझे ये लगता है कि वो पढ़ाई इस सेंस में कह रहे हैं कि आप देखो ना कि स्कूल में क्या लगता है, रट्टा लगता है, सबसे ज़्यादा रट्टा लगता है। तो उससे बचाने के लिए, अच्छा अब किसी बंदे को, अब वही बात है ना, किसी बड़े बंदे से पूछ लो, ये
पहाड़ा 16 का या और कोई, उसे याद होगा? नहीं याद होगा। ये चीज़ें हमारे लिए अहम नहीं है। वो 2 साल के बच्चे को 16 तक पहाड़े और वो आगे क्या कहते हैं, गिनती ज़ुबानी याद, तो ये चीज़ें ये रट्टा में आ जाता है, इससे बच्चे के जहन पे असर पड़ता है। अच्छा, फिर ये है कि आप उससे बच्चे से एक्सपेक्ट करते हो कि नंबर लेके आ, हालांकि उसका दिमाग पूरी तरह डेवलप ही नहीं इस हुआ। पे तो मैं भी मुतफिक हूँ, कि नहीं कहना चाहिए। मतलब 2 क्लास का बच्चा, 7 साल का 2 क्लास का होता है, 2 क्लास के बच्चे को आप कह रहे हो कि आपके नंबर 100% क्यों नहीं आए। अच्छा, आप ये भी कह रहे हो कि अच्छा अगर आप नहीं पढ़ोगे तो मैं आपसे प्यार नहीं करता। इस तरह का वो आहिस्ता आहिस्ता आ जाता है जहन में, बच्चे के जहन में ये डेवलप होता है। बट इस सेंस में आपने उसे स्कूल में नहीं पढ़ाना। हाँ, अगर आप इस तरह की कोई चीज़ एक्सपेक्ट नहीं करते तो फिर पढ़ा लें, लेकिन वहाँ पे 6 घंटे वो टाइम ज़्यादा ज़ाया होगा। वही काम आप यहाँ पे घर बैठ के 1 घंटे में वो सिखा लेंगी, क्योंकि आपने उसे लवेबल एक्सपीरियंस के ज़रिए उसके जहन में डालना है। लेकिन अगर टीचर है एक, उसके लिए तो सब एक बराबर हैं। वो शरारत करने पे, ये हमारे गाँव में अक्सर मार भी लेती हैं बच्चों को टीचरें। तो ये बात मेरे जहन में ये है कि इस वजह से स्कूल नहीं भेजना चाहिए। जो काम स्कूल करता है वो आप 2 घंटे में कर लोगे घर में। तो आपको ये है कि थोड़ा सा उसे एम्बियंस देना पड़ेगा, घर में टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा, बस ये है। एक सवाल और, स्क्रीन नहीं देखनी चाहिए ना, कंप्यूटर, उसका मतलब यही है ना कि कंप्यूटर नहीं देखना, मोबाइल नहीं देखना। अगर कोई काम ही हम ऐसा कर रहे हों कि जो बच्चों के सामने कंप्यूटर चलाया जाए, बच्चों के सामने काम किया जाए, तो तब बच्चे कहाँ रखें हम, तब बच्चों का क्या करना। अब कोई कारोबार ही हमारा ऐसा है कि हम जो मोबाइल पे कर रहे हैं या कंप्यूटर पे कोई काम सीख रहे हैं कंप्यूटर के हवाले से, तो बच्चे तो फिर पास होते ही हैं, आ जाते हैं, फिर उनका क्या करना। 7 साल तक बच्चे को दूर रखना स्क्रीन से बहुत मुश्किल काम है ये। अच्छा, इसका ना एक छोटा सा तरीका है मुझे जो समझ आता है। अच्छा, ये आप फ्रीलांसर्स के हवाले से पूछ रहे हैं कि हमारा काम इंटरनेट के ज़रिए चलता है, हाँ। हम इंटरनेट पे ऑनलाइन बैठेंगे तो काम करेंगे, लेकिन बच्चा सामने है, बच्चे के सामने स्क्रीन नहीं लानी। अच्छा, बच्चे के जहन में ना ये है कि अगर आप बच्चे के सामने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे आप टिकटॉक वीडियोस देखने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, या कोई मूवीज़ देखने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, या कोई और फजूल काम के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बच्चा यही समझेगा कि ये इंटरटेनमेंट के लिए रखा गया है। अच्छा, आप उसी बच्चे के सामने अपने काम के हवाले से करेंगे स्क्रीन को इस्तेमाल, तो उसका उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है। उसका तो नहीं इंटरेस्ट आपकी वो पीडीएफ शेयर करने में, या आपके वो एक्सेल शीटें बनाने में, या आपकी वो डिज़ाइनिंग करने में, कोई उसका नहीं है। बच्चा देखेगा तो ज़रूर ना आके, इस हवाले से कि उसकी नज़रों में असर होगा ये, नहीं तो नहीं, देखेगा तो ज़रूर ना। नहीं नहीं, असल पता क्या मसला है? असल इसमें मसला है कि एक चीज को आप एंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करेंगे ना, मोबाइल फोन को, स्क्रीन को, उसके जहन में एक डोपामिन रिलीज होता है। डोपामिन एक केमिकल है। अच्छा, केमिकल जो है ना वो रिलीज होगा, और उसकी वजह से उसकी वजह से वो अटेंशन नहीं दे पाएगा आगे जिंदगी में। अच्छा, अब ये देखा है टिकटॉक रील्स 15 सेकंड की होती हैं। अच्छा, अक्सर लोग हम भी ऐसे ही करते हैं कि वो 6 सेकंड के बाद बोर हो जाते हैं उस रील से, हम अगली रील इस्तेमाल करना शुरू अच्छा, बच्चे का तो पहले ही अटेंशन स्पैन बहुत कम है। तो अगर आपने उसे ये इस तरह की स्क्रीन दे दी, आदत डलवा दी इस तरह की स्क्रीन की, इस तरह इस्तेमाल करने की, एक है काम के लिए इस्तेमाल करना। काम के लिए बच्चे को कुछ नहीं होगा, बच्चे पढ़ते भी हैं काम के लिए, लेकिन असल मसला ये है कि इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। उसका डोपामिन रिलीज हो गया मोबाइल की वजह से। जैसे आप एक किताब पढ़ते हैं, बच्चे के जहन में यही होगा कि ये किताब जैसे पढ़ते हैं वैसे ही एक ये काम कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। तो वो बड़ा हो कि ये ज़रूर सीखेगा कि अच्छा ये काम कैसा होता है, लेकिन
یہ ضرور یہ نہیں اس کے ذہن میں ہوگا کہ یہ انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، اس میں ہم 4 4 5 5 گھنٹے بیٹھ کے ریلز دیکھیں گے یا اس کے ذریعے ہم جو ہے نا انجوائے کریں گے۔ نہیں نہیں، اس کی کچھ باتیں مجھے اچھی بھی لگی ہیں کہ ماں باپ نماز پڑھے تو بچہ بھی پڑھے گا دیکھ کے، یہ تو میرے آنکھوں دیکھا حال ہے، کیونکہ بھائی میرا پڑھتا ہے، نماز پڑھاتا ہے، نیچے جاتا ہے، اس کے بچے ساتھ جاتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں بھائی کی طرف دیکھ کے، اس کی یعنی کہ مما بھی پڑھتی ہے ان کی نماز، تو بچے دیکھا دیکھی پڑھتے ہیں نماز، یہ تو دیکھا ہے صحیح ہے۔ اور کتابیں پڑھنا بھی ٹھیک ہے، کچھ باتیں اس کی اچھی بھی ہیں، لیکن کچھ باتوں سے مجھے تھوڑا سا ہوا تھا کہ نہیں ایسا ہونا چاہیے، اب موبائل پہ تو ہم کام کرتے ہی ہیں۔ اچھا، اس پہ نا میرا ایک اور ذہن میں ہے، گھر میں ایک ایسا کوئی کمرہ ہو یا کوئی ایک ایریا بنا لیا جائے جس کے اندر نا کمپیوٹر، لیپ ٹاپس یا موبائلز یہ سارے وہاں پہ ہو جائیں، یہ آپ کے لیونگ روم میں نہیں آنے چاہیے، آپ کے بیڈ روم میں نہیں آنے چاہیے موبائل۔ اب ہر گھر میں تو ایسا نہیں نہ ہوتا، یہ آپ کو بنانا ہم بنا سکتے ہیں، کوئی گھر چھوٹے بھی ہوتے ہیں وہ نہیں بنا سکتے، جو گھر ہی چھوٹا ہو، ایک کمرہ ہو، فیملی زیادہ ہو یا 2 کمرے ہوں، پھر وہ کیا کرے، وہ بچوں کے لیے علیحدہ جگہ کیسے بنائے کہ بچے نہ کمپیوٹر دیکھ سکے نہ موبائل دیکھ سکے۔ اچھا، بچوں میں یہ کمپیوٹر اور موبائل دیکھنے کا رواج کہاں سے پڑتا ہے؟ انٹرٹینمنٹ کے لیے، کام کرنے کے لیے نہیں، کام کرنے کے لیے بچے نے بڑے ہو کے خود سیکھنا ہے، وہ تو کرنا ہی ہے، آگے کمپیوٹر کا دور آ رہا ہے، جدید دور آ رہا ہے، وہ تو کرنا ہی ہے، لیکن بچوں کے اندر آتا ہے ماں باپ کے ذریعے۔ اچھا، ہوں ماں باپ کے لیے یہ ہوگا کہ اگر آپ ایک کونا مختص کر دیں نا گھر کے اندر یا ایک کمرے کے اندر ہی کونا مختص کر دیں، اچھا موبائل باہر سے آئے ہیں، موبائل وہاں پہ رکھ دیا ہے، اب موبائل کا ہماری زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ وہاں پہ پڑا ہے، وہ روزانہ آتے ہیں، ابو باہر سے آتے ہیں، امی آتی ہیں کمرے میں، وہ آ کے موبائل وہاں پہ رکھ دیتی ہیں یا کمپیوٹر کے پاس رکھ دیتی ہیں یا کوئی ایک کونا جو ہے نا اس میں رکھ دیا موبائل، اب کوئی فون آتا ہے تو وہ اٹھاتی ہیں، اس کے علاوہ وہ نہیں کچھ کرتے، یا کوئی کام کرنا پڑتا ہے تو وہ جاتی ہیں وہاں پہ اور وہاں پہ جا کے وہاں پہ بیٹھ کے کام کرتی ہیں اور واپس آ کے ہمارے ساتھ کھیلنا شروع کر دیتی ہیں۔ بچے کے ذہن میں یہ ہوگا تو بچہ خود بخود جو ہے نا یہ سیکھے گا کہ یہ انٹرٹینمنٹ کے لیے یہ چیز نہیں ہے، یہ کام کے لیے چیز ہے، جب ضرورت پڑتی ہے تو میرے ماں باپ جو ہے نا وہ ایک کونے میں چلے جاتے ہیں، وہاں پہ موبائل بھی استعمال کرتے ہیں، کمپیوٹر بھی استعمال کرتے ہیں، کر کے تو وہاں سے واپس آ کے ہمارے ساتھ ویسے ہی پہلے جیسے ہو جاتے ہیں جیسے پہلے تھے۔ لیکن اگر آپ اسی کونے میں بیٹھ کے انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیں گے موبائل یا اسکرین، کوئی بھی اسکرین ہے، تو پھر یہ نقصان ہوگا بچے کا، کیونکہ وہ سیکھے گا کہ یہ انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، بابا وہاں پہ یا مما وہاں پہ بیٹھ کے ہنستی ہیں موبائل کے ساتھ، موبائل دیکھتی ہیں یا کوئی بھی وہ یہ انٹریکشن قانون ہوتا تو ہے۔ ہر طرف نہیں نہ ہوتا، یہ تو ڈسپلن جس گھر میں ہو وہ ہی کر سکتا ہے، سارے تو نہیں نہ کر سکتے۔ اچھا، میرے ذہن کے مطابق یہ ہے کہ یہ بنانا پڑتا ہے ڈسپلن، پتہ نہیں، اب مجھے نہیں پتا، میرے گھر میں بھی اب مسئلے ہیں میں لیکن 2 منٹ موبائل پکڑ لوں نا تو یہ روشنی آ جاتی ہے، موبائل دے دو مجھے بھی، اس سے چھپا کے مجھے دیکھنا پڑتا ہے موبائل، جب یہ سوئی ہو تب دیکھتی ہوں، میں رات کو سو جائے تب دیکھتی ہوں، اس کے سامنے نہیں دیکھتی، کیا ابھی 8 ماہ کی ہے۔ ہاں تو ایسا ہی ہے نا، اب اس کے سامنے تو استعمال کر رہی ہے نا۔ اچھا، اب وہ سوئی ہے نا تو یا وہ تیرے پاس بھی ہے کوئی کام کر رہی ہے تو ایک کونا مختص کریں گے نا، اس کونے میں اس بچے کو جانے کی اجازت نہیں ہوگا کہ ادھر نہیں جانا بھی، وہ آہستہ آہستہ خود ہی ڈیولپ ہوگا کہ اچھا ادھر نہیں جاتے، ادھر مما ہمیں بھی نہیں لے کے جاتی، خود جاتی ہے وہاں پہ کام کرتی ہے اور واپس آ جاتی ہے، اس طرح کے جو ہے نا ماحول ڈیولپ کرنا پڑے گا آہستہ آہستہ، تو پھر ہی کچھ ہوگا۔ ایک کوئی مہمان آ جائے گھر میں، تو ایک ان کے گھر کسی کے گھر مہمان آیا تو اس نے پانی ڈال دیا اس کے اوپر، تو اسے اس وقت غصہ ہمیں بھی آتا ہے، جیسے ہمارے گھر مہمان آ جائے تو ہمارے بچے ایسے کرتے ہیں، غصہ آ جاتا ہے، بچے کو ڈانٹنا چاہیے، لیکن اس نے یہ نہیں کہا کہ ڈانٹنا چاہیے جی، اسے پیار سے سمجھائے، کوئی بچے نہیں سمجھتے پیار سے، ویسے بھی یہ عادت اچھی نہیں ہے کہ کوئی مہمان آیا ہے اس کے ساتھ ایسے بدتمیزی کی جائے، میرے ساتھ ہو تو مجھے خود نہیں پسند ہونی یہ، میں تو چاہے تھپڑ لگا دوں، یہ عادت نہیں اچھی بچے کی، یہ چھوٹا بچہ ہی ہے، اسے سمجھانا چاہیے، اسے ڈانٹ کے چاہے سمجھائے،
लेकिन उसने वीडियो में कहा है उसने कि नहीं डांटना, बच्चे को कुछ नहीं कहना। अच्छा यही मसला है, एज ए इंसान तो आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा, इतना ज्यादा गुस्सा आएगा कि आपका दिल करेगा इसको थप्पड़ थप्पड़ अब दो तीन। मैं कल ही किसी के घर गई, अपनी दोस्त के घर, वहाँ पे मेरे भतीजे ने खुद ये हरकत की कि प्लेट में वो बिस्किट वगैरह उन्होंने ला के दिए। उसका खाने का तरीका, अभी 4 साल का है वो, खाने का तरीका मुझे अच्छा नहीं लगा वहाँ पे ना। कि देखने वाले वो 3 4 औरतें थी, कुछ उनके बच्चे थे, कुछ उनके बच्चे भी शरारती थे, तो शायद उनके साथ मिलके उसने ऐसे किया, बहरहाल जो भी है, लेकिन मुझे नहीं वो अच्छा लगा। तो वो जब 7 साल से, अब उसे मैंने घर आके अच्छी तरह डांटा है उसे कि क्यों आपने ऐसे किया वहाँ पे, मुझे नहीं अच्छा लगा। तो अब हमारे घर कोई मेहमान आ जाए तो वो उसे कैसे पसंद आएगा, हमारी बेटी ही ऐसा करती हो। अच्छा ये ना बहुत देर बाद रिश्ता डेवलप होता है, अब उसकी आदत बन गई है ऐसे करने की। आपने या ना चाहते हुए भी उसे कभी इस मामले में समझाया ही नहीं। आप जैसे मेरे साथ बात कर सकती, अगर मैं उस बच्चे की तरह जाके एक्ट करूं वहां पे मेहमानों के सामने, तो आप मुझे क्या कहेंगी? मुझे तो नहीं थप्पड़ लगाएंगी या मुझे तो डांटेंगी तो नहीं, मुझे ये आप समझाएंगी कि हाँ आपने ऐसा क्यों किया, आपके जहन में क्या चल रहा था, या कोई भी बात है ऐसी कोई गाली निकाल दे बाहर जाते हुए तो आप उसे बड़ा कोई गाली निकाले तो आप उसे ये तो नहीं कहेंगी कि आप क्यों, आप उसे डांटना शुरू कर देंगी। आप उससे पूछेंगी इसने मुझे निकाली तो निकाली क्यों है। ये जो है ना नेचर इंसान की, ये बदलने में बहुत देर लगती है। अच्छा अब तरीका ये है कि उस बच्चे को समझाने का तरीका क्या होगा। उस बच्चे को समझाने का तरीका ये है कि आप उसको बिठाएं बाद में। अब उसने कर लिया ना, कुछ नहीं, उसे बिठाएं बाद में, उससे बेटा आपने ऐसा क्यों किया, आपके जहन में क्या ख्याल आ रहा था उस वक्त। अच्छा ये ना बच्चा अपनी तोतली सी जुबान में कुछ बोलेगा, कभी नहीं भी बोलेगा, लेकिन आप 10 15 बार ऐसे पूछेंगी ना, फिर उसे आराम से प्यार से ही समझाना है, कुछ नहीं कहना, डांटना नहीं है। डांटने से मामला खराब होता है, इंसान के ना जहन में एक रिबेलियस होता है, मतलब ये ना बंधन तोड़ने वाला इंसान होता है। मुझे ये लगता है कि मिसाल के तौर पे एक बच्चा है ना, उसे कहें कि यार स्विच में हाथ नहीं डालना, उसे डांट लो, उसे मार लो, वो डालेगा, जो मर्जी हो जाए। अच्छा अब आप उसे प्यार से एक समझा सकते हो कि अच्छा अभी बैठ जा, मेरी बात सुन ले। अब बात उसे समझा कि अच्छा इसमें ऐसे होता है, या डराना भी है, उसे प्यार से डराना है उसके, क्योंकि उसके जहन में दो ही कंडीशन है, उसके जहन में सही गलत तो है ही नहीं है। शुरू से ही उसके जहन में कोई ऐसा पैमाना नहीं लगा जी ये बात सही है, ये माशरे के लिए सही है, ये गलत है। उसके जहन में सिर्फ एक पैमाना लगा है कि ये प्यारा है अमल, इससे मुझे मजा आता है। उसे बिस्किट खाने में, वो बच्चे को, छोटे को बिस्किट खाने में मजा आया तो उसने वो उठाया, उसने जो भी किया, वो प्लेट सारी उठा ली होगी या वो नीचे गिरा दी होंगे, उसे मजा आया खाते हुए, वो मजा। देखने वाले को तो वो मजा नहीं ना आया। देखने वाले को अब खराब लगा है, लेकिन उस बच्चे की तरबियत ठीक करने के लिए आपने उसको डांटना नहीं है, जो मर्जी हो जाए। आपने उसको प्यार से बिठा के समझाना है, जैसे एक बड़े बच्चे को समझाते हैं, बड़ा बंदे को समझाते हैं, वैसे ही समझाना है कि अच्छा तेरे ज़हन में क्या आया था, तूने क्यों किया, अच्छा यार आइंदा ऐसा नहीं करना चाहिए, ये ये हमारे लिए अच्छा नहीं है, वो क्या सोचेंगी आंटी, वो क्या सोचेंगी कि आप ऐसे हो। इस तरह प्यार से समझाओगे, वो 2 बार 10 बार, 2 4 10 बार करेगा, ऐसे लाजमी करेगा, दोबारा करेगा। लेकिन ये है कि 10 15 बार इस तरह समझाने के लिए ये बहुत लंबा काम है, क्योंकि उसका पैटर्न बन चुका है। अच्छा एक छोटा बच्चा है ना, उसे भी ऐसे ही समझाना पड़ेगा, आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन उसके जमान में, दिमाग में पैटर्न बन गया है कि ऐसे ही करना है, जब चीज आए वो ऐसे ही पकड़नी है। तो जब आप आहिस्ता आहिस्ता प्यार से समझाओगे तो वो खुद ही सुधरता जाएगा, खुद ही कभी तो उसके जहन में आएगा ना। ये दिमाग, डेवलप हुए दिमाग को आपने, जैसे एक जो है ना बनी हुई चीज को आपने गिरा के दोबारा बनाना है, तो ये ऐसे ही अमल है। तो इसमें बहुत लंबा टाइम लगेगा, सब्र तो इंतहा का लगेगा, तो ये करना पड़ेगा जो मर्जी हो जाए। बाद में
देख लेना, आपको कभी ज़िंदगी में उसे समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार ये जो उसकी डेवलप बना हुआ दिमाग है ना, उसे आपने उखाड़ के दोबारा से बनाना है, तो बाद में आपको ज़िंदगी में कभी उसे समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मेहनत है। अगर आप डांटोगे तो वो डांट की वजह से ये होगा कि वो बागी हो जाएगा आपसे। पहले तो वो जब छोटा होगा तो वो आपकी बात गुस्से से मान लेगा, आप आंखें दिखाएंगे तो मान लेगा, लेकिन बाद में जब वो बड़ा हो जाएगा, इस काबिल हो जाएगा कि अपना खुद संभाला कर सकेगा, तो वो बागी हो जाए, वो कहेगा मैंने तो करना ही ऐसे, जो मर्जी हो जाए, आप जो मर्जी कहते रहे, हमारे जहन में तो वो बन गया है रूटीन, हम तो कुछ नहीं गए हैं। तो ठीक है। और एक सवाल उसका ये था कि बच्चे हर चीज़ फॉलो करते हैं बड़ों की, यानी कि माँ बाप की, घर में जितने भी अफराद रहते हैं उसकी सारी बातें वगैरह फॉलो करता है बच्चा। ये ठीक है, कुछ बातें ठीक भी लगी मुझे। लेकिन अब घर में 100 मिसाइल हो जाते हैं, माँ बाप के आपस में भी हो जाते हैं, घर वालों के साथ भी हो जाता है, कभी कभी लड़ाई भी हो जाती है। तो फिर उस वक्त बच्चे क्या सोचते होंगे? उस वक्त कोई ऐसा मसला खड़ा हो जाता है कि लड़ाई हो जाती है, कई बार बच्चे का बाप गुस्से में आ जाता है, कई बार माँ आ जाती है, कई बार घर वालों से लड़ाई हो जाती है। ये तो हर घर में मामला होता है ऐसा। तो फिर उस वक्त बच्चे क्या सोचते होंगे? अच्छा, बच्चा जो है ना, वो वीडियो कैमरा है, वो रिकॉर्ड कर रहा है आपकी बातें। हाँ। तो जब वो बड़ा होगा तो वो वैसा ही करेगा जैसा उस वक्त उसके माँ ने या लेकिन उसके इसका बाप ने हल किया। निकालो ना, इसका हल निकालो अच्छा, लेकिन। इसका हल ये है कि बच्चे के सामने नहीं लड़ना, जो मर्जी हो जाए, बच्चे के सामने आपने गुस्सा कभी नहीं करना। अब अगर लड़ाई बच्चे की वजह से हो रही हो तो? जो मर्जी है, आपने कुछ ना कुछ जब्त करके, अच्छा ये देख, यही बात मुझे, एक मिनट, यही बात इधर आ जा, कि अगर हाँ। बच्चे की वजह से लड़ाई हो रही है, बच्चा सामने है, हम्म। तो तूने आगे से क्या एक्ट किया है, यही तो बच्चे ने नोट करना है। बच्चे ने ये नहीं नोट करना कि ये अगला माँ, बंदा क्या कर रहा है, माँ मेरी साइड ले रही है, ये नहीं नोट करना बच्चे ये ने। नहीं नोट करना, लेकिन ये करना है कि माँ ने आगे से रिएक्ट क्या किया है, माँ आगे से बोली कैसे थी, या बाप आगे से बा की झोली में बैठा, बाप आगे से बोला कैसे था, वो उसने रिकॉर्ड करना है। ये नहीं रिकॉर्ड करना कि ये अच्छा एक्सपीरियंस था कि बुरा था, वो सही कह रहा है या ये सही कह रहा है, इसका तो पता ही नहीं उस बच्चे को। उस बच्चे को ये होगा कि अच्छा, अगर कभी लड़ाई हो जाए तो आगे से ऐसे बोलते हैं, ये उसके जहन में आना है। वो नहीं आना कि कौन सही कह रहा था, उसके जहन में तो ये डेवलप ही नहीं हुआ ना अभी तक। तो ये है कि इस बारे में देख लो। बहरहाल मेरा सवाल तो वही रह गया ना, 7 साल तक बच्चा कैसे जिंदगी गुजारेगा? साल तक ना गुजार, उसे स्कूल डालना, ना उसे कंप्यूटर देखने देना, ना उसे मोबाइल देखने देना, ना किसी बात से उसे डांटना, यानी कि जो मर्जी वो करता रहे, बच्चे को कुछ भी नहीं कहना। ऐसे तो बच्चा बिगड़ जाएगा फिर। नहीं बिगड़ेगा। ठीक है, उसका कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चा कमरे की पूरी चीज़ें तोड़ दे, जो मर्जी कर दे, उसे कुछ कहना नहीं है। यही बात है, उसे कहना है, कहना बिल्कुल नहीं, उसे कहना है। कहना पता कैसे है, उसे प्यार से बिठा के, जैसे एक अच्छे बंदे को, बड़े बंदे को अब समझाते हमारी हैं। बेटी 8 माह की है, हाँ जी। यहाँ से शुरू हो जाए आप। हाँ जी। किसी बात पे जिद कर लेती है, हाँ नहीं जी। चुप करती, तो फिर? अच्छा, जब वो चुप कर जाएगी ना, जब प्यार से सुकून से बैठी होगी, तब उससे बात कर, वैसे ही बात सुनती है बच्ची, बात बहुत ध्यान से सुनती है। हाँ, हमारी बच्ची तो सुनती है। हाँ, तो बात बात उससे कर, ऐसे जैसे बड़े के साथ कर रही है, कि बेटा आपने उस वक्त जिद की थी, क्यों की थी। अच्छा, अब वो बोलने के काबिल नहीं है, लेकिन उसके दिमाग में वो बैठ रहा है कि अच्छा मम्मा ये कह रही है कि उस वक्त, क्योंकि वो सुन तो रही है, बात मानती है ना, बुलाओ तो आती है, या कोई छोटा मोटा काम हो वो करती है, कोई चीज पकड़ाने का कहो पकड़ाती है, तो वो सुन रही है, लेकिन वो बोल नहीं सकती अभी। उसी वक्त से शुरू करो कि बेटा आपने ऐसा नहीं करना, ये देखो ना आप ये तोड़ रही हो, इसकी वजह से ये नुकसान होगा। कोई भी आप उसके जहन में डेवलप कर सकते हैं बात,
کہ ایسا نہیں کرتے, ضد نہیں کرتے بیٹا, ایسے نہیں کرتے, تو آہستہ آہستہ یہ گزرے گا معاملہ, خود ہی صحیح ہو جائے گا. جب وہ بڑی ہوگی خود ہی اس کے ذہن میں آنا شروع ہو جائے گا کہ ایسا نہیں کرتے. اچھا دوسرا, 7 سال کی عمر تک کرنا کیا ہے؟ کرنا وہی ہے کہ اس کو دیکھو, پڑھ تو لے گا, وہ پڑھ لے گا, نالائق نہیں بنے گا, پڑھ لے گا, وہ بعد میں بھی پڑھ لے گا, کوئی اس کی عمر نہیں گزرے گی, اتنی دیر میں کچھ بھی نہیں ہوتا, پڑھ لے گا, وہ سارا کچھ کرے گا وہی بعد میں. لیکن پہلے اس کے ذہن میں ایک اسٹرانگ ویلیو جو آ جائے گی ذہن میں, کہ مطلب ایک اچھا انسان بن جائے گا وہ اس سارے معاملے سے. پڑھنا تو ہے ہی ہے, اس نے ساری زندگی پڑھنا ہے, بعد میں پڑھے گا. ایک اچھا انسان جو معاشرے میں کنٹریبیوٹ کر سکے گا آگے جا کے, لوگوں کے لیے ایک اچھا ایکسپیرینس اس کے گرد ہوگا. مثال کے طور پہ اگر کل کو کوئی بچہ اس کی کوئی چیز خراب کرتا ہے تو وہ اسے سمجھائے گا, نہ کہ اس سے لڑ کے تو گھر آ جائے گا کہ نہیں جی یہ, جیسے اکثر بچے کرتے ہی ہیں, ہمارے ہاں تو کرتے ہیں. ایسے تو پھر بچے باہر کا ماحول دیکھ کے نہیں خراب ہوتے. نہیں نہیں, باہر کا ماحول دیکھ کے نہیں بچے خراب ہوتے, بچہ سب سے پہلے فالو کرتا ہے ماں باپ کو. اچھا بچے کے ذہن میں ہوتا ہے پہلے 6 سال نا, وہ تو پھر گھر کا جیسا ماحول ہے ویسے ہی بچوں کا ہونا ہے. ہاں ایسا ہی ہے, جو مرضی ہو جائے, گھر کا جیسا ماحول ہے ویسے ہی ہونا ہے. لیکن یہ ہے کہ فالو آپ اس کو کروائیں اپنے آپ کو, آپ خود رول ماڈل بنیں گے, وہ آپ کو فالو کرے گا. اچھا گھر کا ویلیو اسٹرانگ ہونا, گھر سے ایک بچہ سلجھا ہوا ہو تو وہ باہر جا کے بگڑتا نہیں ہے. اگر گھر میں اسے کوئی مورل ایکٹیویٹی یا مورل اسے سٹانس نہ دیا جائے تو وہ باہر جا کے بگڑے گا, اور زیادہ بگڑے گا. گھر میں کیونکہ اسے کچھ سکھایا ہی نہیں گیا تو وہ باہر جا کے بگڑے گا. اگر گھر سے وہ اچھا مورل ایکٹیویٹی اسے دی گئی ہے, کہ مطلب اسے اچھے طریقے سے سمجھایا گیا, پیار سے سمجھایا گیا, باہر جا کے وہ اچھے طریقے سے اپنے معاملات ڈیل کرے گا. اچھا اس کا اثر یہاں نہیں ہوگا, یہ 7 سال کی عمر میں نہیں ہوگا, لیکن بعد میں بھی ہوگا اثر اس کا. بعد میں آگے رشتوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے اس میں ہوگا, کاروبار کیسے کرنا ہے اس میں ہوگا, کیونکہ آپ نے اس کے مورل ویلیو جو ہے نا بچپن میں ہی سیدھے کر دیے ہیں, تو وہ آگے جا کے اپنی پٹری پہ صحیح طریقے سے چڑھ جائے گا. مجھے اس ویڈیو میں یہ بات اچھی لگی کہ ایک بچہ ذہین ہے یا جیسے بھی ہے وہ اچھے نمبر لے آتا ہے, بہت اچھے آ جاتے ہیں نمبر اس کے. اور ایک بچہ ہے وہ پڑھتا بھی بہت ہے, محنت بھی بہت کرتا ہے, لیکن اس کے نمبر نہیں آتے. پھر اس کے گھر والے کہتے ہیں جی فلاں کا بیٹا, چاہے اس کا قریبی ہو یا اس کے بھائی کا بیٹا ہو یا چاچے کا بیٹا ہو, کوئی بھی ہو, وہ بچہ اچھے نمبر لے کے آتا ہے, آپ کیوں نہیں لے کے آتے؟ اس حوالے سے بتائیں آپ. یہ ویسے ویڈیو مجھے اچھی لگی ہے, ایسا کہنا نہیں چاہیے کیونکہ وہ محنت اپنے حساب سے کرتا ہے, وہ اپنے حساب سے کرتا ہے. نمبر اب نہیں آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے بچے کو مارو ڈانٹو تاکہ اگلی بار وہ پڑھ ہی نہ سکے ہاں یا ٹھیک. محنت ہی نہ کر سکے, کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں پھر بھی نمبر کم آتے ہیں, گھر والے سپورٹ نہیں کرتے میری. جب گھر والوں نے نہیں کرنی سپورٹ تو پھر بچہ آگے پڑھ ہی نہیں سکتا. اکثر لوگوں کے ماں باپ ہوتے ہیں ایسے, سپورٹ ہی نہیں کرتے. ہاں بھائی یہ پڑھتے ہی نہیں ہے, چاہے وہ بیچارہ سارا سال پڑھتا رہے, محنت کرتا رہے, اب اس کے نمبر نہیں اتنے زیادہ آئے, اس میں بچے کا قصور ہی نہیں ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ سپورٹ کرنی چاہیے, میرے نزدیک تو یہی ہے. ویسے اور سوال بھی ہے, اگر بچے کو مارا نہ جائے, کچھ کہا نہ جائے, تو اسی حساب سے تو پھر وہ ماں باپ کا بھی بات نہیں مانے گا. اچھا اس میں نا میرے ذہن میں جو بات ہے, بچہ کتنی دیر آپ کے بات مان لے گا؟ میرا نہیں خیال کہ بچہ آپ کی بات مانے گا. 10 سال بہت مشکل سے مانے گا, 10 سال کے بعد وہ باغی ہو جائے گا. اچھا اس میں یہ آتا ہے کہ سارے بچے باغی نہیں ہوتے. اچھا 10 سال تک آپ نے اسے اتنا زیادہ ڈرایا ہو, یا مار کی وجہ سے یا ڈانٹ کی وجہ سے, تو وہ 10 سال کے بعد بھی باغی نہیں ہوگا, وہ ساری زندگی آپ کے پلو سے رہے گا لپٹ کے. اچھا اگر آپ اس کو لویبل ایکسپیرینس کے ذریعے, مطلب یہ کہ آپ اسے پیار سے اپنی بات منوا سکتے ہیں نا, اس سے زیادہ بڑا کوئی کام نہیں.
मिसाल के तौर पे अगर वो कल बड़ा हो के किसी जगह पे नौकरी के लिए जाता है या कारोबार करता है, कोई बंदा उसकी बात नहीं मानता, तो वो वैसा ही उसके साथ बिहेव करेगा जैसा आपने उसके साथ बचपन में किया था। मिसाल के तौर पे आपने डांटा था, आपने मारा था, तो वो वैसा ही बिहेव करेगा, डांटेगा, क्योंकि बड़े हो के वो डांटेगा या गालियाँ निकालेगा। वो मार नहीं सकता क्योंकि वो एक माशरा है, उसे पता है कि वो मारेगा तो आगे से पड़ेंगी। तो इस वजह से सारी ज़िंदगी उसका यही पैटर्न रहेगा। अच्छा, अगर आप उसे प्यार वाले तरीके से काम करवा लेंगे उससे, कि मतलब प्यार से बात अपनी समझा सकेंगे, सबसे बड़ा बच्चे के लिए हथियार ही प्यार है। कि उस प्यार करोगे तो वो आपकी बात मानेगा, हर सूरत में मानेगा, जो मर्जी हो जाए, क्योंकि आपने उसे प्यार देना। बच्चे को सिर्फ ज़िंदगी में एक ही चीज़ प्यार का भूखा है, 7 साल तक। बाद में वो ख्वाहिशात आ जाती हैं कि अच्छा कपड़े मैंने कैसे पहनने, थोड़ा और बड़ा हो अगर जाए। 7 साल के बाद बच्चा कहते मैंने मोबाइल लेना है तो फिर? क्यों लेना है, सबसे बड़ी वजह ये पूछनी बच्चे से, क्यों लेना है। अच्छा, अगर मिसाल के तौर पे अगर बच्चा कहता है कि अच्छा मैं ना स्कूल जाता हूँ, तो वहाँ पे ना किताब के अंदर लिंक आया है, वो किताब के अंदर एक रिसर्च है फलाने डॉक्टर्स की, वो बड़ी अच्छी फलाने रिसर्च है, मैं उसे पढ़ना चाहता हूँ, तो मुझे मोबाइल चाहिए। तो उसे आप मोबाइल दो, क्यों नहीं दोगे, दो आप उसे। अच्छा, अगर वो ये कहता है ना कि फलाने बच्चे के पास मोबाइल है, फिर नहीं देना चाहिए। इसकी वजह यह है कि आपने किसी और से तरजीह दे के आपको उसको मोबाइल दिया, वो बच्चा अब जिद्दी होगा। अच्छा, एक और इसके अंदर एक्सपेक्ट है, वो ये कहे कि मैंने मोबाइल लेना है क्योंकि मुझे अच्छा लगता है मोबाइल देखना, वीडियोस देखना। तो आप कितनी देर तक दिखा सकते हो वीडियोस, ये तो आपके लिए नुकसान है। तो आपने कहना नहीं बेटा, इस काम के लिए आपको मोबाइल नहीं मिलेगा, चाहे वो जिद कर ले, जो ले, रो लेगा ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन आप हर बार प्यार के साथ ये उससे पूछें कि बेटा आपको मोबाइल अगर इस काम के लिए चाहिए तो माजरत हम नहीं लेके दे सकते। तो ये आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर डेवलप हो जाएगा कि नहीं भाई ये काम बुरा है, इसके लिए नहीं चाहिए, लेना चाहिए। एक मैंने सुना था एक बार, ये कुछ दिन पहले मैंने ऐसे ही वीडियो देखी थी नेट पे, तो वो कह रहे थे 3 साल की बच्ची ने हिफज कर लिया कुरान मजीद। इस हवाले से आप क्या कहेंगे, वो कैसे कर सकती है 3 साल में हिफज? अच्छा, बच्चे का जहन अभी डेवलप नहीं हुआ था पूरा, उसके माँ बाप ने पहला काम जो किया होगा ना मेरे जहन के मुताबिक, एक माहौल डेवलप किया है। मतलब घर के सारे अफराद बैठ के कुरान पढ़ते होंगे या पढ़ाते होंगे उसे, सारे अफराद बैठ के। अम्मी है तो अम्मी पढ़ाएगी, अब्बू हैं तो अब्बू पढ़ाएंगे। अच्छा, बच्चे के जहन का वो वैसा ही वीडियो रिकॉर्डर या ऑडियो रिकॉर्डर है बच्चा, जो आप उसे सुना रहे हैं। अब कुरान है तो कुरान वो सुन तो रहा है, वो पूरा हिफज करेगा, जैसे आप उसे रोज़ाना सबक देंगे वो करेगा। वो 3 साल की बच्ची ने किया है ना, 3 साल की बच्ची कर सकती, कोई मसला नहीं है, क्योंकि वो 6 माह में कर लिया होगा, उसने 6 माह से ज़्यादा ही टाइम लगाया होगा। 6 माह बहुत होते हैं कुरान हिफज करने के लिए। अगर 6 माह के अंदर बच्चे को, उस 6 माह के अंदर, क्योंकि उस वक्त उसके अंदर कोई जहन के अंदर और बात नहीं चल रही, खुराफात नहीं चल रही, या उसके अंदर और कोई सोच नहीं आ रही, या उसका दिल भर नहीं रहा होगा उस चीज़ से, तो वो 6 माह में भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। जहन है ना, उस वक्त जहन डेवलप हो रहा था, जहन डेवलप होने के दौरान दौरान उस आपने उसके जहन में कुरान उतार दिया है, वो लगाया उसने रटा ही है, लेकिन उसका सवाब भी मिलेगा। तो आपने उसके जहन में उतार दिया है, तो बड़ी इससे अच्छी बात क्या है। लेकिन इसका नुकसान कोई नहीं है एज सच, लेकिन फ़ायदा भी कोई नहीं है। फ़ायदा ये नहीं है कि इस सेंस में उसको, बच्चे को उसका मतलब ही नहीं पता, या कोई उसे उससे उस चीज़ से कोई अभी रिलेटेबिलिटी कोई नहीं है। मिसाल के तौर पे अभी उसके जहन में सिर्फ ये है कि मैंने एक चीज़ हिफज कर ली है, उसे ये नहीं पता इसका क्या इस्तेमाल होगा। ये हो सकता है कि कल को वो बड़ा होगा, 12-15 साल का होगा, फिर उसके जहन में ये
ڈیولپ ہوگا کہ اچھا یہ چیز اچھی تھی جو میں نے حفظ کر لی تھی، اب جو ہے نا اس کا فائدہ ہے مجھے، یا اس سے مجھے نیکیاں ملیں گی، یا اس سے مجھے مطلب اللہ کا محبوب بندہ بن جاؤں گا، یا جو بھی اس کے ذہن میں بات آئے گی. لیکن اب اس کے ذہن میں اگر وہ 3 سال کی ہے نا، تو اب اس کے ذہن میں کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہے. میرے خیال میں نا یہ پہلے تھا کہ 7 سال کے بچے کو کچھ نہیں کہنا، 7 سال کا بچہ اسکول نہ جائے، یہ نہ کرے. تو اب تو نہیں، اب تو 2 3 سال کا بچہ اتنا کچھ کر لیتا ہے، اکثر سننے میں آتا ہے. اب کچھ بعض بچے ایسے ہیں جو موبائل اتنا زیادہ چلا لیتے ہیں کہ بڑوں کو پتہ ہی نہیں چلتا، تو وہ بچے سے ہی کرتے ہیں. اس کا کیا، اب میرا بھتیجا 4 5 سال کا ہے، وہ موبائل ہی میں نے سارا اس سے سیکھا ہے. اب میں کہاں اور وہ کہاں، تو موبائل میں نے سارا اس سے سیکھا، ساری ایپیں اس نے ڈاؤن لوڈ کر کے دی مجھے، اچھا. سارا کچھ اس نے بتایا. اب اس کے ذہن میں اتنا کچھ کیسے آ گیا؟ اچھا میں یہی بات بتا رہا ہوں، آپ نے بچپن سے اس بچے کو موبائل دیا ہے نا؟ دیا ہے وہ نا؟ تو گھر میں تھا، موبائل کمپیوٹر گھر میں ہے تو وہ دیکھتے ہیں یہ. ہاں تو اب تو امیجن کر کے اس بچے کے ذہن میں اور کوئی بات نہیں ہے، تیرے ذہن میں یہ ہے کہ شادی ہے، یہ کام کرنے ہیں، اور روٹی پکانی ہے، یا کوئی اور کھانا بنانا ہے، یا اور بہت سارے کام تیرے ذہن میں چل رہے ہیں. ٹھیک ہے، تیرا ذہن خالی نہیں ہے، تیرا ذہن مکمل ڈیولپ ہو گیا ہے. اس کا ذہن ابھی انڈر ڈیولپمنٹ تھا، اس کے ہاتھ میں موبائل آ گیا. اس نے دیکھا کہ موبائل ایک انٹرسٹنگ چیز ہے، جس کی میں ایپس بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہوں، یہ بھی کر سکتا ہوں، مطلب مکمل فنکشنز اسے آہستہ آہستہ اس نے ایکسپلور کیے. اس کے ہاتھ میں موبائل تھا، اس نے دیکھا، اس نے ایکسپلور کیے، اس کے ذہن میں وہ اب پیٹرن بیٹھ گیا ہے. اچھا یہ اس طرح استعمال ہوتا ہے. آپ کے ذہن میں کیوں نہیں؟ آپ نے کبھی کھول کے دیکھا اس سے موبائل پکڑا ہو اور اس کی پنگے لیے ہوں، کبھی کس فولڈر میں جاؤ، کبھی کسی فولڈر میں جاؤ، اس طرح آپ نے تو کبھی نہیں. وہ تو ٹھیک ہے، اب میں تو بڑی ہوں نا، میں اگر کر بھی لوں تو میں سمجھ جاؤں گی تھوڑا بہت. لیکن بات ہو رہی ہے 7 سال سے چھوٹے بچہ. اب ہاں وہ تو 5 سال کا ہے، مجھے لگتا ہے اب ہوا ہے 5 سال کا. اس کی برتھ ڈے تھی کچھ دن پہلے، تو 5 سال کا ہوا ہے شاید وہ. تو وہ تو ماشاء اللہ اتنا تیز ہے، اتنا تیز ہے ہر کام میں، پڑھائی میں بھی، اور یہ کمپیوٹر کے معاملے میں بھی، موبائل کے معاملے میں بھی، کہ بہت تیز ہے وہ، اپنے عمر سے زیادہ تیز ہے. عمر سے زیادہ تیز نہیں، عمر بچے کی تو حد ہی نہیں ہوتی. بچے کا نا جب انسان پیدا ہوتا ہے، اس کا نیچے والا تو آپ نے طے کیا ہوا ہے اللہ نے، کہ اچھا وہ آئے گا تو وہ چھوٹا سا بچہ ہوگا، وہ ہاتھ نہیں لا سکے گا، کچھ نہیں کرے گا. مطلب اوپر والا اس کا نہیں کبھی طے کیا اللہ نے. وہ تو آپ اس سے جو مرضی کروا لو، اسے ماحول وہ ملا، موبائل دیکھنے کا اتفاق ہوا اس کے ساتھ، اس نے اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کیا، اور اس نے دیکھا کہ یہ چیزیں ایسے کام کرتی ہیں. تو نے کبھی نہیں دیکھا، نہ تو نے اس پہ ریسرچ کی ہوگی. ایسا ہی ہے نا. تو اگر آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا تو اس بچے نے وہ کرنا شروع کر دیا تھا، اس لیے اس کا ذہن جلدی ڈیولپ ہو گیا. اچھا وہ تو موبائل کی بات ہے نا. اب میں اسکول جاتی ہوں، پڑھاتی ہوں بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچے آتے ہیں تقریباً یہی 3 4 سال کے، 5 سال کے، نرسری اسی کلاس میں. وہ بھی اتنے تیز ہیں، اتنی باتیں کرتے ہیں، گالیاں اتنی نکالتے ہیں، میں تو حیران ہوں چھوٹا سا بچہ اتنا کچھ کیسے سیکھ جاتا ہے. یہی تو بات ہے، وہ سیکھتا کس سے ہے؟ وہ اس کے گھر میں ویسا ماحول ہوگا نا، وہ اس نے سیکھا. بچوں نے ہر بچے کے آج کل نیٹ کمپیوٹر آ گیا ہے، وہ بچے سارا کچھ دیکھتے ہیں. اب نہیں یہ چلتا کہ 7 سال بعد بچہ اسکول میں داخل ہو. یہ بات بالکل غلط. داخل اسکول میں ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے، داخل اسکول ہونے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس سے نمبروں کی امید نہ رکھیں، نمبر ایک. نمبر دو، ٹیچر اس پہ زیادتی نہ کرے، ٹیچر اس سے بیڈ بیہیویئر نہ اختیار کرے. نہیں، اب اتنے شرارتی بچے ہوں تو تھوڑا بہت ڈانٹنا پڑتا ہی ہے، یہی میں بات خود ڈانٹتی ہوں اسکول میں. نہیں نا، یہی بات خراب ہے. یہ ٹیچر کا بیڈ بیہیویئر ہے اس بچے کے ساتھ. اس بچے کو اس ڈانٹ کی وجہ سے آگے بہت سارے سامنا ہوئے گا، زندگی میں ہوگا.
بہت ساری مشکلات کا سامنا، لیکن ابھی اس کو کچھ نہیں فرق پڑے گا اتنا زیادہ. اچھا آپ ڈانٹ رہے ہیں تو آپ اس کو ہی لرننگ بند کر رہے ہیں. وہ لرننگ کہاں سے کر رہا ہے؟ وہ سیکھ کہاں سے رہا ہے؟ وہ سیکھ رہا ہے دوسرے لوگوں سے، معاشرے کے لوگوں سے، یا اپنے کلاس اگر فیلوز. ان بچوں کو نہ ڈانٹا جائے، نرسری کلاس کے بچوں کو، تو وہ پھر آگے آگے ایسے ہی چلتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں میں استاد کا ڈر ہی ختم ہو جاتا ہے. ڈر کیوں پیدا کرنا ہے یار؟ استاد پیار سے بھی تو پڑھا سکتا ہے نا. مطلب پیار نہیں ہے کوئی چیز. اب استاد کے سامنے چھوٹا سا بچہ بدتمیزی کرتے. تو آپ اس کو بٹھا کے ایک اچھے خاصے بڑے 8ویں کلاس کے بچے یا 9ویں 10ویں کلاس کے بچے کی طرح سمجھائیں کہ بیٹا آپ ایسے نہیں کرتے ہوتے، یہ اچھی چلو بات میں نہیں. تجربہ یہ بھی کر لوں گی. ہاں ضرور کرنا تجربہ. میرا یہ ذہن کہتا ہے ایک دو بار اس نے نہیں ماننا، آپ کو محنت کرنی پڑے گی. میرا خیال ہے کم از کم جو ہے نا 20 25 بار بات آپ کرو گے اس سے اس طرح بٹھا کے پیار سے. اچھا آپ یہ دیکھنا جب آپ بات کرو گے نا وہ آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ مانوس ہونا شروع ہو جائیں گے. وہ پھر آپ کی یہ بات تو مانیں گے ہی مانیں گے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کوئی کام کہتے ہیں تو وہ بھی مانیں گے، چاہے اس میں ان کا نقصان ہی کیوں نہ ہو. کیونکہ آپ نے اس کے ذہن میں اپنا لویبل ایکسپیرینس ایڈ کر دیا ہے کہ اچھا یہ ٹیچر اچھی ہے اور یہ میرے ساتھ اس طرح پیار سے بات کرتی ہے، مجھے اس طرح سمجھاتی ہے. وہ آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ ایک کیا کہتے ہیں اسے، کمبینیشن بن جائے اچھا گا اس کا اور اگر آپ کا. کوئی ماں باپ کہے کہ میرا بچہ جی بہت پڑھ لکھ کے کوئی ڈاکٹر بنے یا انجینئر بنے یا ٹیچر بنے، کچھ بھی بنے، تو اگر وہ بچہ نہ پڑھ سکے، کاروبار میں اس کی ہو انٹرسٹ، تو پھر اچھا اس میں یہی مسئلہ ہے نا، ماں باپ کو سمجھانے کی سب سے بڑی اب ضرورت ہی ماں ماں. باپ کہے کہ نہیں جی وہ فلاں کا بیٹا انجینئر بنا ہے تو آپ نے بھی بننا ہی ہے. یہی بات تو غلط ہے کہ اس کا بیٹا انجینئر بنا ہے تو آپ نے بننا ہے، یہی بات تو غلط ہے. یا اس کا بیٹا ڈاکٹر بنا ہے تو آپ کی بیٹا بھی ڈاکٹر بنے گا. آپ اسے ڈاکٹر بنا لو گے ڈنڈے کے زور پہ مار کے پڑھا کے، جس طرح بھی آپ کوئی بھی بنا لو، لیکن اس کا انٹرسٹ نہیں ہے. وہ ایک مطلب اپنی ڈیوٹی سر انجام دے گا بد دلی کے ساتھ، لیکن وہ اس میں ایکسیلنس نہیں حاصل کر سکے گا. اگر وہ کاروبار کرنا چاہتا ہے نا تو اسے کاروبار کروایا جائے، ماں باپ سپورٹ کریں، ٹیچر سپورٹ کریں اسے، جس طرح کی مطلب اسے اس طرح کا ماحول دیں، تو وہ میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر بننے سے زیادہ اس فیلڈ میں، کاروبار والی فیلڈ میں آگے بڑھ سکتا ہے.